अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अजीज़ों, मौलाना महमूद मदनी के उस बयान से बवाल हो चुका है और हर तरफ गम व गुस्सा दिखाई दे रहा है। इस वक्त उलमाए किराम की नाराज़गी मौलाना महमूद के लिए बहुत भारी पड़ चुकी है। मौलाना महमूद मदनी ने जो बयान दिया है वो इस वक्त बहुत ज़्यादा मुसलमानों को तकलीफ़ दे रहा है। मैं खुद कुछ नहीं बोलूँगा, मैं आपको उन उलमा की बातें सुनाता हूँ जिन उलमा ने मौलाना महमूद मदनी के बारे में अपनी अपनी राय दी हैं। आप खुद सुनिए और अंदाज़ा लगाइए कि क्या मौलाना महमूद मदनी ने ये बात सही की है, गलत की है। मुझे तो लगता है कि मौलाना महमूद मदनी ने बहुत गलत बात कही है। मैं बिल्कुल भी एग्री नहीं हूँ। उन्होंने कहा है कि जो ओवैसी के साथ में है वो पागल है। वाकई ये बहुत गलत बात है मौलाना महमूद मदनी की। अगर वहाँ बोल रहे हैं तो बोलना चाहिए। अभी में एक शख्स खड़ा होता है और वो अल्लाह के नबी की शान में गुस्ताखी करता है। मौलाना महमूद मदनी एक भी बार नहीं बोले उसके बारे में, और फिर उसके बावजूद भी ऐसी ऐसी बातें बोलकर चले जाते हैं। ये बिल्कुल गलत है। मौलाना महमूद मदनी को इस तरह के भाषण कभी नहीं देने चाहिए जिससे मुसलमानों को तकलीफ पहुंचे। बहरहाल मैं आपको उन उलमा की बातें सुनाना चाहता हूं। आप खुद सुनिए और अंदाजा लगाइए क्या मौलाना महमूद मदनी ने सही कहा या गलत कहा है। आप अपनी राय हमें कमेंट्स बॉक्स में जरूर दें। मौलाना महमूद मदनी असदुद्दीन ओवैसी के खिलाफ है। हाँ, खिलाफ है। मौलाना महमूद मदनी ने जो कुछ कहा ओवैसी साहब के मुताल्लिक बराबर नहीं। आज कोई हम मुसलमानों के लिए हिंदुस्तान में बोलने वाला नहीं। मौलाना महमूद मदनी भी नहीं बोलते जैसा ओवैसी साहब बोलते हैं। मेरे साथ पढ़े हुए हैं, बल्कि मुझसे पीछे थे, लेकिन जो हरकत उन्होंने की है और कर रहे हैं मुनासिब नहीं। उनकी ही नादानियों की वजह से जमीयत उलमा दो हिस्सों में तकसीम हुई है और जमीयत उलमा का अपना जो वजन था वो खत्म हो गया। और भी बहुत सारी बातें हैं, मैं बोलना नहीं चाहता। आज दुनिया भर के लोग जवाब दे रहे हैं ना। करके दिखाना होगा, शादी ब्याह को आसान करना होगा, खुशगवार जिंदगी गुजारनी होगी। हैदराबाद से आप करीब हैं, पहले आप दक्कन में थे और हैदराबाद में आज जिम्मेदारी से कह सकता हूं इसलिए कि पूरा हैदराबाद तो हमारे ओवैसी साहब की शक्ल में यहाँ मौजूद है, बल्कि पूरा हिंदुस्तान मौजूद है। ये सिर्फ हैदराबाद की नुमाइंदगी तो नहीं करते, ये हक और इंसाफ की नुमाइंदगी करते हैं। और मैं कह सकता हूं, इनकी नजर ये शेयर कर सकता हूं कि ठहरा पानी काई खाए, घुट घुट कर मर जाए, बहता पानी पत्थर चीरे अपनी राह बनाए। जी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इनके इंटरव्यू पे मैं कुछ बातें कहना चाहता हूँ। पहली बात तो ये है कि हज़रत वाला ने जो बोला है ना कि लाखों की खाली पागलों की भीड़ है, मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि आप ही अकेले समझदार हैं? क्या हिंदुस्तान के लाखों और करोड़ों लोग पागल हैं? आपको याद रखना चाहिए महमूद मदनी साहब कि इन पागलों की भीड़ के अंदर एक पागल है जिसका नाम है मुफ्ती इस्माइल साहब मालेगांव, जो एमआईएम की सीट से मालेगांव से एमएलए है। और ये भी याद रखना चाहिए कि वही मुफ्ती इस्माइल दारुल देवबंद के रुकने शुरा भी है। अगर वो पागलों की भीड़ में वो भी पागल है तो मैं आपसे यही कहता हूँ कि उनके दारुल देवबंद के रुकने शुरा से निकाल देना चाहिए, क्योंकि वो पागलों की भीड़ के अंदर अंधाधुंध चल रहे हैं। दूसरी बात ये कहना चाहता हूँ कि आपने ये कहा है कि देख लो तेलंगाना के इलेक्शन के अंदर क्या हुआ। अरे भाई साहब, थोड़ा सियासत का भी वाकिफियत रखा करो और सियासत का भी मुताला किया करो कि कौन सी पार्टी कौन सी स्टेट से कितनी सीटों पे इलेक्शन लड़ती है। तेलंगाना का जो विधानसभा का इलेक्शन हुआ था उसके अंदर एमआईएम का गठबंधन था, केसीआर जो साबिक चीफ मिनिस्टर थे चंद्रशेखर राव, उनकी पार्टी से गठबंधन था। और गठबंधन होते हुए एमआईएम ने तेलंगाना के अंदर सिर्फ 8 सीटों पर इलेक्शन लड़ा था और उन 8 सीटों में से हैदराबाद और हैदराबाद के अतराफ के अंदर उन 8 सीटों में से 7 सीटों पर एमआईएम इलेक्शन जीती है।
یہ بھی آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ وہ ساتوں کی ساتوں سیٹیں دوبارہ جیت کے واپس لائی ہے. پہلے وہ 60 سیٹیں ایم آئی ایم کے پاس تھی ہی، وہ ساتوں کی ساتوں سیٹیں الحمدللہ دوبارہ جیت کے واپس لائی ہے. اور الحمدللہ وہ کام کے بل بوتے پہ لائی ہے. تلنگانہ کے اندر انہوں نے، حیدرآباد اور اس کے اطراف کے اندر انہوں نے کام کیا ہے. اور وہاں کے اسمبلی کے اندر سابق چیف منسٹر کی جب حکومت تھی تو ان کو اس بات پر مجبور کر دیا تھا اور مسلمانوں کا ریزرویشن پاس کروایا تھا، اور مسلم ریزرویشن کوٹے کے اندر سرکاری کوٹہ بڑھوایا تھا. آج بھی کانگریس کی حکومت آئی ہے تو کانگریس کی حکومت کو بھی وہ لوگ مجبور کر رہے ہیں، اور اتنا مجبور کیا ہے کہ کانگریس بظاہر ایم آئی ایم سے دوستی کرنے پر مجبور نظر آ رہی ہے. تھوڑی تھوڑی اشارے اس کے بتا رہے ہیں. آپ کو یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ 2019 کے لوک سبھا الیکشن کے اندر حیدرآباد سے کانگریس کے ایم پی کو ایم آئی ایم نے، اسدالدین اویسی نے 2.5 لاکھ ووٹ سے ہرایا تھا. اور ابھی تازہ الیکشن 2024 کا بی جے پی کے ایم پی کو تقریباً 3.25 لاکھ ووٹ سے ہرایا ہے. یہ ان کا کام بتا رہا ہے. وہاں کی ان کی مسلم جنتا نے، بلکہ مسلمانوں سے زیادہ غیر مسلم لوگ ان کو ووٹ دیتے ہیں ان کے کام کے سلسلے کے اندر. تیسری بات یہ بولنا چاہتا ہوں، میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ نے کیا ٹھیکہ لے رکھا ہے کہ مسلمانوں کی کون سی پارٹی ہندوستان کے کس حصے کے اندر الیکشن لڑے گی؟ آپ بولتے ہیں اسدالدین صاحب کو کہ ان کو حیدرآباد سے باہر نہیں آنا چاہیے. مولانا بدرالدین اجمل کو آپ نے رائے دیا تھا کہ آپ آسام سے باہر نہیں نکلیے. ٹھیک ہے، آپ کی رائے مان لیا. مولانا بدرالدین اجمل کو آپ نے رائے دیا تھا کہ آپ آسام سے باہر نہیں آئے. مولانا آسام سے باہر نہیں آئے. یہی لوک سبھا الیکشن دیکھ لو، جو ابھی تازہ الیکشن دیکھ لو، مولانا بدرالدین اجمل کو ہرانے کے اندر سب سے بڑا ہاتھ کس کا ہے پتہ ہے آپ کو؟ اسی کانگریس کا ہے جس کانگریس کے آپ گن گاتے ہو اور جس کانگریس کے آپ تعریف کرتے ہو. اس کانگریس نے بڑی پلاننگ کے ساتھ مولانا بدرالدین اجمل پوری لوک سبھا سیٹ سے ہرایا ہے. اور یہ پول کھلا ہے ملت ٹائمز کے شمس تبریز نے، وہ بھی آپ کو دیکھنا چاہیے. چوتھی بات یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ابھی مہاراشٹر کے اندر ایک گستاخ نے، ایک ملعون نے، اس کمینے نے اللہ کے نبی کی شان کے اندر گستاخی کی ہے. کہ آپ نے اس کے خلاف کچھ بولا، بس آپ کی بیان بازی آ گئی اور آپ کی بیان بازی اخباروں کے اندر چھپ گئی. اتنا ہی آپ نے کہہ دے، آپ خاموش ہو گئے. کہ آپ نے آئین کے دائرے کے اندر روڈ پر نکل کے آندولن کیا، عوام کے بیچ میں جا کے عوام کو ساتھ لے کے، مسلمانوں کو ساتھ لے کے عوام کو آندولن کیا. میں یقین کے ساتھ کہتا ہوں محمود مدنی صاحب کہ پورے ہندوستان میں سے پہلا وہ بندہ امتیاز جلیل ہے جو اس سرزمین پر اتر کر آئین کے دائرے کے اندر آندولن کیا ہے. ہماری شان کے اندر جو اس نے گستاخی کی ہے، اس ملعون نے اس کے خلاف آئین کے دائرے کے اندر آندولن کیا ہے. اور اورنگ آباد سے لے کر ممبئی تک وہ بندہ آیا ہے. اور ابھی گزشتہ کل ہی جوگیشوری کے اندر اسد بھائی آئے تھے، ان کا پروگرام تھا. چالو بارش کے اندر وہ بندہ چیخ چیخ کے مسلمانوں کو کہہ رہا تھا اس گستاخ کے مخالف اور مہاراشٹر کی حکومت کے مخالف کہ اس کو قانون کے دائرے کے اندر اس کو گرفتار کرنا چاہیے. اور پانچویں بات میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ابھی وقف قانون بل جو حکومت لائی ہے پارلیمنٹ کے اندر ابھی پیش ہونے والا ہے، آپ نے وقف قانون بل کے لیے کچھ کیا کیا؟ کچھ ہمارے بڑے بڑے علماء، اس میں سب سے آگے پیش جو نام ہے مولانا خلیل الرحمن سجاد نعمانی، مسلم پسند لا بورڈ کے صدر ہے مولانا خالد سیف اللہ رحمانی، یہ سارے نام مشہور ہے. اس کے علاوہ اگر میں کہتا ہوں کہ عوامی سطح پر ایک عام آدمی نے اگر کسی کے اندر حرکت ہم نے دیکھی ہے تو وہ حرکت وقف قانون خلاف وہ حرکت ہے اسدالدین اویسی صاحب کی. کتنا فکرمند ساتھی ہو پتہ ہے اس قانون کے خلاف، اور گم کے بتا رہا ہے کہ اگر یہ قانون پاس ہو گیا تو یہ ہوگا یہ ہوگا یہ ہوگا، اتنا نقصان ہوگا. بھائی صاحب برائے کرم ہم آپ کو یہی مشورہ دیتے ہیں کہ آپ خاموش رہے، یہی آپ کے لیے بہتر ہے. ہاں، آپ دوسروں کو بولتے ہو نا بھڑکاؤ بھڑکاؤ بھڑکاؤ. یہ انٹرویو میں جو ساحل نے، گودی میڈیا کے چینل نے جو آپ کو بولا ہے نا بھڑکاؤ، اور اس کے جواب میں آپ نے جو بھی بولا ہے، ہاں وہ جب دہرانا الفاظ نہیں چاہتا ہوں، آپ کو میں یہی رائے دیتا ہوں
کہ भड़काऊ इंटरव्यू देना बंद कर दो और बेहुदा इंटरव्यू देना बंद कर दो। आपकी खामोशी उम्मत के लिए बेहतर होगी। बराए करम जो लोग काम कर रहे हैं उनको काम करने दो। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, बल्कि हिंदुस्तान के मुसलमान ये पूछना चाहते हैं, 2012 या 13 के अंदर आप समाजवादी पार्टी की टिकट पर राज्यसभा में गए थे, आपने यूपी के मुसलमानों के लिए कितना आवाज़ उठाई? आपने यूपी पे मुसलमानों के लिए उन 5-6 सालों के अंदर कितना काम किया? वो हिंदुस्तान के मुसलमान ये जानना चाहते हैं, वो डेटा बताओ आप। इसलिए आखिर में यही मौतदबाना दरख्वास्त है, आप बड़े हैं, इज़्ज़त और एहतराम के साथ कहता हूँ कि आप भड़काऊ इंटरव्यू मत दो। बराए करम इंटरव्यू देना है तो सही सही इंटरव्यू दिया करो, या तो फिर खामोशी आपके लिए बेहतर है। जैसा कि आपने अभी ये उलमा की राय सुनी है मौलाना महमूद मदनी के मुतालिक, तो आप भी अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आपको आसानी के साथ मिल सके।